अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं किरण भट्ट। मेरी दुआ है आप जहां रहें सलामत रहें। बरतानिया की मौजूदा हुकूमत की सख्त इमिग्रेशन पॉलिसियों ने केयर वर्कर्स की नींदें उड़ा दी हैं। इन्हें अपना मुस्तकबिल एक बंद गली की जानिब जाता हुआ दिखाई दे रहा है। शायद यही वजह है कि बरतानिया की सबसे बड़ी लेबर यूनियन यूनिसेन ने अब होम सेक्रेटरी शबाना महमूद के खिलाफ सड़कों पर निकल आई है। शबाना महमूद के इंतखाबी हल्के में एहतजाजी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में हम इसी मौजू पर तफसील से बात करेंगे कि ये एहतजाज क्यों हो रहा है, इन तारिकीन वतन के हेल्थ केयर वर्कर्स के मुतालबात क्या हैं। इस सारी सूरत हाल का शबाना महमूद और बरतानवी हुकूमत को क्या सियासी और मौशी नुकसान उठाना पड़ सकता है? क्या हुकूमत इस शदीद दबाव के बाद अपने इस जालिमाना फैसले को वापस लेने पर मजबूर हो जाएगी या नहीं? ये वीडियो आपके लिए खासी मालूमाती साबित होने वाली है, इसलिए आप इसको आखिर तक जरूर देखिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी हर अहम अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। बरतानवी शहर बर्मिंघम का इलाका लेडी वुड इन दिनों एक अजीबोगरीब सियासी कशमकश का पस मंजर पेश कर रहा है। ये इलाका बरतानवी काबीना की अहम तरीन रुकन और वजीर शबाना महमूद का अपना इंतखाबी हल्का है। इसी हल्के की सड़कों पर उनके खिलाफ एक जबरदस्त मुहिम चलाई जा रही है। ये कोई आम अपोजिशन का एहतजाज नहीं बल्कि बरतानिया की सबसे बड़ी और लेबर पार्टी से बाकायदा इल्हाक रखने वाली यूनियन यूनिसेन ने अपने ही हुकूमत की पॉलिसी के खिलाफ बगावत कर दी है। यूनिसेन के ज़ेरे इंतजाम सैकड़ों तारिकीन वतन हेल्थ केयर और सोशल केयर वर्कर्स ने शबाना महमूद के हल्के में घर घर जाकर एक वसी पैमाने पर पम्फलेट तकसीम करने की मुहिम का आगाज किया है। इस मुहिम का दायरा इतना वसी है कि यूनियन के अरकान ने इस हल्के के लगभग 55,000 वोटर्स में से 1/3 तक बराह रास्त पहुँचने का हदफ मुकर्रर किया है। इन वर्कर्स के हाथों में मौजूद पम्फलेट्स पर इनके साथ होने वाली नाइंसाफी की दास्तान लिखी है। इन पम्फलेट्स के जरिए मुकामी बरतानवी अवाम को ये बताया जा रहा है कि किस तरह वो तारिकीन वतन जो दिन रात उनके बुजुर्गों, माजूरों और बीमारों की देखभाल करते हैं, अब एक जालिमाना हुकूमती पॉलिसी की भेंट चढ़ रहे हैं। अवाम से अपील की गई है कि वो अपने नुमाइंदा शबाना महमूद पर दबाव डालें कि वो गरीब और मेहनती वर्कर्स के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। ये बरतानवी तारीख में अपनी नौयत का पहला और अनोखा वाक़या है कि एक लेबर यूनियन जो रवायती तौर पर लेबर पार्टी की रीढ़ की हड्डी समझी जाती है, इस कदर मुनज़्ज़म अंदाज में अपनी ही हुकूमत की किसी बुनियादी पॉलिसी को नाकाम बनाने के लिए अवाम में जाकर लॉबिंग कर रही है। वर्कर सुबह से लेकर रात गए तक सड़कों, चौराहों, मार्केटों और घरों के दरवाजों पर जाकर लोगों को अपनी हालत ज़ार से आगाह कर रहे हैं और मुल्क गिर एहतजाज के लिए फिजा हमवार कर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर वो कौन सा ऐसा फैसला है जिसने इन वर्कर्स को इस कदर शदीद कदम उठाने पर मजबूर कर दिया है। मुजाहिरीन का संगीन मसला बरतानवी हुकूमत का वो मुजवज़ा वाइट पेपर है जिसमें तारिकीन वतन के लिए ILR के हसूल की मुद्दत को 2 गुना बल्कि बाज़ सूरतों में 3 गुना तक बढ़ाने की तजवीज़ दी गई है। पहले कवानीन के मुताबिक एक हुनरमंद वर्कर जो कानूनी तौर पर बरतानिया आता था, वो 5 साल तक मुसलसल काम करने और टैक्स अदा करने के बाद ILR के लिए दरख्वास्त देने का अहल हो जाता था। लेकिन अब इस नई पॉलिसी के तहत इस मुद्दत को बढ़ाकर 10 साल किया जा रहा है और सबसे ज्यादा जुल्म सोशल केयर वर्कर्स और कम हुनरमंद समझे जाने वाले वर्कर के साथ किया जा रहा है। उनके लिए ये इब्तदाई मुद्दत 15 साल तक मुकर्रर करने की बात की जा रही है। इसका मतलब ये है कि अगर कोई वर्कर गैर कानूनी तौर पर दाखिल हुआ है या इसने रियासत से कोई माली फायदा लिया है तो ये मुद्दत 15 साल से भी बढ़ सकती है। मुजाहिरीन का कहना है कि वो कोई मशीनें नहीं बल्कि जीते जागते इंसान हैं जो अपने खानदानों के साथ एक पुरसुकून जिंदगी गुजारने का हक रखते हैं। उन्होंने इस उम्मीद पर बरतानिया का रुख किया था कि 5 साल की अनथक मेहनत के बाद वो इस मुआशरे का मुस्तकिल हिस्सा बन जाएंगे, लेकिन अब 15 साल का मतलब ये है कि उनकी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी एक इंतहाई खौफनाक और गैर यकीनी सूरत हाल में गुजर जाएगी। इन वर्कर्स और इनके नुमाइंदा यूनियन का एक और अहम मुतालबा ये भी है कि मौजूदा स्पॉन्सरशिप के निज़ाम को फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। फ़िलहाल इन वर्कर्स का वीज़ा उनके एम्प्लॉयर के साथ बराह रास्त मुंसलिक होता है, जिसका सीधा सा मतलब ये है कि अगर एम्प्लॉयर इनका इस्तेसाल करे, इनसे ज़्यादा घंटे काम ले या कम तनख्वाह दे तो वर्कर्स वीज़ा मनसूख होने और मुल्क बदर किए जाने के डर से हर जुल्म सहने पर मजबूर होते हैं। यूनियन पुरजोर मुतालबा कर रही है कि इस इस्तेसाली निज़ाम की जगह एक
ایسا اسپانسرشپ پروگرام لایا جائے جسے سرکاری ادارہ کنٹرول کرے تاکہ ان کمزور ورکرز کو پرائیویٹ کمپنیوں اور کیئر ہوم مالکان کی بلیک میلنگ سے ہمیشہ کے لیے بچایا جا سکے۔ جہاں تک ان احتجاج کے اثرات کی بات ہے تو اس طرح کے منظم اور وسیع تر عوامی کیمپین سے شبانہ محمود اور برطانوی حکومت کو سنگین خطرات اور نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سب سے پہلا اور بڑا نقصان تو خالصتاً سیاسی نوعیت کا ہے۔ شبانہ محمود ایک ایسے حلقے کی نمائندگی کرتی ہیں جہاں تارکین وطن اور اقلیتوں کی ایک بہت بڑی تعداد آباد ہے۔ جب انہی کے حلقے کے عوام اور ووٹرز کو گھر گھر جا کر بتایا جائے گا کہ ان کی اپنی منتخب کردہ نمائندہ انہی کے بھائی بندوں کے لیے غیر انسانی قوانین بنا رہی ہیں تو وہ اگلے الیکشن میں ان کی کامیابی شدید خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ ایک لیبر رکن پارلیمنٹ کے لیے اپنی ہی لیبر یونینز کی حمایت کھو دینا سیاسی خودکشی کے مترادف ہوتا ہے، کیونکہ یہ یونینز نہ صرف پارٹی فنڈنگ کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہیں بلکہ انتخابی مہم میں گراؤنڈ پر کام کرنے والی افرادی قوت بھی یہی فراہم کرتی ہیں۔ دوسری جانب اس صورتحال کا سب سے بھیانک نتیجہ برطانیہ کے سوشل کیئر اور ہیلتھ کیئر سیکٹر کے مکمل تباہ ہونے کی صورت میں نکل سکتا ہے۔ اس وقت بھی برطانیہ کے کیئر سیکٹر میں ہزاروں اسامیوں پر کام کرنے کے لیے مقامی لوگ دستیاب نہیں ہیں۔ یہ شعبہ مکمل طور پر انہی اوورسیز ورکرز کے کندھوں پر کھڑا ہے جو کم تنخواہ اور سخت حالات کے باوجود یہ ضروری کام کرنے پر رضامند ہو جاتے ہیں۔ اس سارے صورتحال میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا برطانوی حکومت اس شدید اندرونی اور بیرونی دباؤ کے بعد اپنی ان سخت پالیسیوں میں نرمی لائے گی یا پھر وہ اپنی ضد اور سختی پر قائم رہے گی؟ اگر ہم ہوم آفس کے موجودہ بیانات کا باریک بینی سے تجزیہ کریں تو صورتحال کافی پیچیدہ اور تناؤ کا شکار نظر آتی ہے۔ ہوم آفس کے ترجمان کا واضح طور پر کہنا ہے کہ وہ برطانیہ آنے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور قومی زندگی میں ان کے کردار کو سراہتے ہیں، لیکن اس ملک میں ہمیشہ کے لیے رہنے کا حق خود بخود نہیں ملنا چاہیے بلکہ اسے اپنی محنت اور کردار سے حاصل کرنا پڑتا ہے۔ حکومت کا سخت موقف یہ ہے کہ سال 2021 سے لے کر سال 2024 تک برطانیہ میں ریکارڈ توڑ امیگریشن ہوئی ہے جس نے پچھلے 4 دہائیوں کے تمام ریکارڈز توڑ دیے ہیں، اور وہ لاکھوں کم ہنرمند افراد کو مستقل سکونت دینے کے اثرات کے حوالے سے عوام کے ساتھ سچ بولنا اور حقیقت پسندانہ سوچ رکھنا چاہتے ہیں۔ اس بیان سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ حکومت فوری طور پر پیچھے ہٹنے کے موڈ میں نہیں ہے اور وہ اس مدت کو 5 سے 10 یا 15 سال تک لے جانے کے لیے پرعزم ہے۔ تاہم سیاست میں دباؤ اور عوامی رد عمل بڑی سے بڑی پالیسیوں کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ جس طرح یونیسن نے شبانہ محمود کے گھر اور حلقے تک احتجاج کو پہنچا دیا ہے اور جس طرح ہیلتھ کیئر سیکٹر کے مکمل کولیپس ہونے کا خوف حکومت کے سر پر منڈلا رہا ہے، یہ بات غیر حقیقی نہیں کہ حکومت درمیانی راستہ نکالنے پر مجبور ہو جائے۔ عین ممکن ہے کہ حکومت 15 سال کی سخت ترین تجویز کو واپس لے کر اسے 7 یا 8 سال تک محدود کر دے یا پھر ہیلتھ اور سوشل کیئر ورکرز کے لیے کوئی خصوصی اور نرم رعایت متعارف کروا دے تاکہ مقامی لوگوں کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو، یونینز بھی خاموش ہو جائیں اور ہسپتالوں کو ضروری فوری عملہ بھی ملتا رہے۔ بہرحال آنے والے چند ہفتے اس حوالے سے انتہائی اہم ہوں گے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور کیا واقعی تارکین وطن کو کوئی ریلیف ملتا ہے یا نہیں۔ آپ کے خیال میں کیا برطانوی حکومت کا یہ فیصلہ درست ہے یا پھر ان تارکین وطن ورکرز کے ساتھ واقعی ایک بڑی اور ناقابل معافی ناانصافی کی جا رہی ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ILR پر شبانہ محمود کا جھوٹ کیسے پکڑا گیا تو یہاں کلک کریں اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکیں گے کہ اب آپ پاکستان سے گھر بیٹھے آسٹریلیا کا ویزا کیسے اپلائی کر سکتے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔